बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे मौलाना फजलुर रहमान की सियासत के बारे में, क्योंकि इस वक्त पीडीएम में हम देख रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान बहुत ज़्यादा तनहा होते जा रहे हैं। अगरचे बड़ी मजबूत और तवाना आवाज़ है मौलाना फजलुर रहमान की इस वक्त पीडीएम में, और उनको जो पीडीएम का सरबरा बनाया गया था तो इसी सोच के साथ बनाया गया था कि वो ज़्यादा मौसर अंदाज में पीडीएम की क़यादत को लीड करके हुकूमत पर भी और इस्टेब्लिशमेंट पे भी एक बड़ा दबाव डालकर अपने लिए सियासी रास्ता तलाश कर सकेंगे। लेकिन यहाँ लगता यह है कि कुछ उल्ट हो रहा है। आज हम गुफ्तगू इसमें करने की कोशिश करेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान का मसला क्या है। देखिए, फजलुर रहमान का पहला मसला 2013 के इंतखाबात में एक बदतरीन शिकस्त थी, जिसके नतीजे में खैबर पख्तूनख्वा में पहली बार पीटीआई की हुकूमत बनी। उसके बाद उनका ख्याल था कि शायद ये एक आर्जी हुकूमत होगी, लेकिन उनको दूसरा झटका लगा जब 2018 के इंतखाबात में पीटीआई ने केपीके से क्लीन स्वीप किया और तारीख में पहली बार केपीके में एक हुकूमत रिपीट हुई है दूसरी हुकूमत के दूसरी अब टेन्योर के लिए। ये दूसरा झटका था जब वो 2018 में वहाँ से पॉलिटिकली आउट हुए और ख़ुद अपनी नशिस्त भी नहीं बचा सके। तीसरा उनको झटका लगा कि उनका ख्याल था कि 2018 के इंतखाबात धांधली पर मबनी है। उन्होंने पीडीएम की दो बड़ी जमातों पीपल्स पार्टी और पीएमएल को मशवरा दिया कि वो असम्बलियों से हल्फ लेने से इनकार कर दे और मुल्क की तहरीक चलाएं धांधली के ख़िलाफ़, ताकि मुल्क में नए इंतखाबात हों। लेकिन पीपल्स पार्टी और पीएमएल ने उनकी बात तस्लीम करने से इनकार कर दिया और असम्बली की सियासत में हिस्सा लेने का फैसला किया। चौथा झटका उनको लगा जिस वक़्त वो इस्लामाबाद में चले गए एक लॉन्ग मार्च लेके या धरना लेके, और उनका ख्याल था कि वो हम उस वक़्त तक यहाँ से नहीं उठेंगे जब तक इमरान खान की हुकूमत का खात्मा नहीं होगा। लेकिन फिर वहाँ उनकी वो धरना ख़त्म हुआ और इस यकीन दहानी के साथ बकौल मौलाना फजलुर रहमान कि उनको बाज़ लोगों ने ये यकीन दहानी कराई थी कि मार्च 2020 में हुकूमत का खात्मा कर दिया जाएगा। अब ये यकीन दहानी किसने कराई, कैसे हो गई, कब हुई, क्या उसका शवाहिद हैं, क्या उसके एविडेंस हैं, कोई बात नज़र नहीं आई। पांचवा झटका उनको लगा जब वो पीडीएम के सदर बने तो ख्याल था कि अब वो एक बड़ी ताकत के साथ मुल्क की तहरीक चलाएंगे। लेकिन उस वक़्त हुकूमत गिराओ तहरीक के नाम पर ख़ास तौर पे ये जो असम्बलियों से इस्तीफ़ा देने की सियासत थी, इस पर पीपल्स पार्टी ने एक अलग फैसला करके मौलाना को पांचवा झटका लगाया और कहा कि हम पार्लियामेंट के अंदर और बाहर दोनों जगह पे जद्दोजहद करेंगे। हम इस्तीफ़ों की सियासत पे यकीन नहीं रखते, सेनेट के इंतखाबात में भी जाएंगे, ज़िमनी इलेक्शन में भी जाएंगे। फिर छठा झटका उनको एक और लगा जब पीएमएल के अंदर से उनको लगा कि बहुत से लोग इस्तीफ़ों की सियासत के हमायती नहीं हैं, और अब पीएमएल भी फैसला कर चुकी है कि वो सेनेट के इंतखाबात और ज़िमनी इलेक्शन में जाएंगे। और इन दोनों जमातों ने जो फौरी तौर पे मौलाना फजलुर रहमान का ख्याल था कि सेनेट के इंतखाबात नहीं होने देंगे, हम सेनेट के इंतखाबात से कबल जो है इज्तिमाई तौर पर इस्तीफ़े दे देंगे और इस्तीफ़े देने के बाद मुल्क में नए इंतखाबात की मुहिम चलाएंगे, तो वो कामयाब होती हुई नज़र नहीं आई। फिर उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान को सातवां झटका लगा जब नैब ने उनको एक सवालनामा भेजा। उनके बहुत से लोगों को नैब ने अपनी कस्टडी में लिया, इंक्वायरी हुई, और इस वक्त नैब और फजलुर रहमान के दरमियान भी एक रस्साकशी है और कहा जाता है कि मौलाना इस वक्त नैब के शिकंजे में है। फिर उसके बाद आठवां उनको झटका लगा जिस वक्त उनकी अपनी पार्टी के अंदर से चार बड़े लोगों ने, हाफिज़ हुसैन अहमद ने, मौलाना शिरानी ने, मौलाना शुजा साहब ने, इन सब ने मिलकर जो है वो अपने एक नया ग्रुप JUI पाकिस्तान के नाम से लॉन्च किया और फजलुर रहमान के ख़िलाफ़ बगावत का ऐलान कर दिया। अच्छा, अब ये जो झटके लगे हैं इसमें यकीनी तौर पे फजलुर रहमान को काफ़ी पसपाई का सामना करना पड़ रहा है। अगरचे वो अपने बताते यही हैं कि वो बड़े मजबूत हैं, लेकिन मसला ये है कि जिन दो बड़ी जमातों के ऊपर बुनियाद बनाकर वो ये तहरीक चलाना चाहते थे, यानी पीपल्स पार्टी और PMLN, लगता यह है कि वो आहिस्ता आहिस्ता मौलाना को जिच कर रहे हैं और मौलाना को सियासी तौर पे डॉच करने की कोशिश कर रहे हैं। यानी जो मौलाना चाहते हैं उसके इम्कानात कम होते जा रहे हैं।
اسی لیے استعفوں کی سیاست بھی پیچھے چلی گئی، اسی لیے لانگ مارچ کی تاریخ بھی سامنے نہیں آ رہی، اسی لیے حکومت گراؤ تحریک برائے نام نظر آتی ہے۔ لیکن اب لگتا یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ ان تمام پی ڈی ایم کے لوگوں کو کسی نہ کسی شکل میں مینج کرنے میں، تقسیم کرنے میں، ان میں ٹکراؤ پیدا کرنے میں، ان کے اندر باہمی تضادات پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ فوری طور پہ خطرہ نظر نہیں آ رہا پی ڈی ایم سے، لیکن اب مولانا فضل الرحمان نے بنوں کے اندر ایک بڑا جلسہ کر کے دونوں جماعتوں کو بڑا واضح پیغام دیا ہے کہ وہ تنہا بھی جو ہے نا حکومت مخالف تحریک چلا سکتے ہیں، کیونکہ اس بنوں جلسے میں نہ تو مریم نواز نے شرکت کی، نہ اپنا بلاول بھٹو صاحب شریک ہوئے۔ تو لگتا یہ ہے کہ کچھ فاصلے ہیں، ان کے نمائندے جا کے اس میں شریک ہو رہے ہیں۔ تو میں مجموعی طور پر یہ دیکھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کی جو مجموعی سیاست ہے اس کو تین طرح کے جھٹکے لگے ہیں۔ ایک جھٹکا لگا ہے حکومتی جماعت پی ٹی آئی سے سیاسی طور پر، جس کی وجہ سے ان کی الیکٹوریل پالیٹکس شرنک ہوئی ہے۔ دوسرا جھٹکا ان کو لگ رہا ہے جو پی ڈی ایم میں شامل دو بڑی جماعتیں ہیں وہ اپنے اپنے ایجنڈے کے تحت آگے بڑھ رہی ہیں، اور جس انداز سے مولانا فضل الرحمان بطور پی ڈی ایم سربراہ اپنی حکمت عملی کو آگے لے کے چلنا چاہتے تھے اس میں ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور تیسرا جھٹکا ان کو یہ لگ رہا ہے کہ وہ جو یہ سوچ رہے تھے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ پہ ایک بڑا دباؤ ڈال کر اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کر دیں گے کہ وہ ان کے ساتھ کوئی کمپرومائز کریں اور ایک پولیٹیکل سپیس اپنے لیے کریٹ کرنے کی کوشش کریں، اس میں بھی ان کو ناکامی ہے۔ اور جو لب و لہجہ مولانا فضل الرحمان نے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے خلاف استعمال کیا ہوا ہے وہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کی سیاسی حکمت عملی ہے، لیکن اس میں اب تلخی بھی نمایاں ہے، مایوسی بھی نمایاں ہے، اور ناکامی کا پہلو بھی لگ رہا ہے، کیونکہ وہ رسپانس نہیں مل رہا جو وہ رسپانس وہاں سے لینا چاہتے تھے۔ کیونکہ فضل الرحمان سیاست کے ایک بڑے کھلاڑی ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی حکومت کو اگر گھر بھیجنا ہے تو اس کے لیے ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی کوئی ساز باز کرنی پڑے گی، کوئی معاملہ طے کرنا پڑے گا۔ اسی لیے انہوں نے اسٹریٹجی یہ بنائی کہ ہمیں عمران خان پہ دباؤ ڈالنے کی بجائے اسٹیبلشمنٹ پہ دباؤ ڈالیں، اسٹیبلشمنٹ کو ڈیفینسو پوزیشن پہ لائیں تاکہ ان کے ساتھ ہم کوئی بات چیت کا راستہ نکال سکیں۔ پھر آپ یہ دیکھیے کہ ہم کہتے رہے ہیں کہ سیاست میں مولانا فضل الرحمان ایک بڑے کھلاڑی ہیں، لیکن وہ جو بقول جاوید ہاشمی کہ ہمیں آصف علی زرداری کی سیاست کو سمجھنے کے لیے پی ایچ ڈی کرنی پڑے گی، آصف علی زرداری نے اپنے کارڈ ایسے کھیلے کہ مولانا کو بھی سیاسی طور پر اس وقت بے بس کیا ہوا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے صدر تو ہیں شہباز شریف، اور مریم نواز اس وقت لیڈ کر رہی ہیں۔ مریم نواز ایک حد تک تو مولانا کے ساتھ کھڑی نظر آئیں گی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پیچھے بھی پارٹی کتنی کھڑی ہوتی ہے جس وقت وہ کوئی بڑا فیصلہ مولانا کے بقول کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ اس وقت ایک ڈائلیما ہے مولانا کی سیاست میں، اور اس وقت پاکستان کے جتنے بھی سیاسی پنڈت ہیں یا تجزیہ کار ہیں یا صحافی ہیں جو سوچ سمجھ رکھتے ہیں، سب یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کی جو موجودہ سیاست ہے اس میں مولانا فضل الرحمان بیک فٹ پہ جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ڈیفینسو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، پسپائی اختیار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ جس قسم کا رسپانس ان کو پی ڈی ایم کی باقی جماعتوں کی طرف سے ملنا چاہیے تھا، جس میں نہ صرف پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ہے بلکہ اے این پی بھی ہے، پختونخوا ملی عوامی پارٹی بھی ہے، وہ اس طرح سے کامیابی ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ تو اس لیے میں کہہ سکتا ہوں آنے والے دنوں میں آپ کو مولانا کی جو سیاست ہے اس میں اور زیادہ پسپائی، کمزوری اور سیاسی تنہائی یا سمجھوتوں کی جو سیاست ہے وہ مجموعی طور پر جے یو آئی اور پی ڈی ایم کی سیاست میں دیکھنے کو ملے گی۔